अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मलिक मोहम्मद अवैस और आप देख रहे हैं उर्दू स्टोरीज़ एंड वाक़ियात बाय मलिक मोहम्मद अवैस। नाज़रीन, आज हाजिर हुए हैं एक नई स्टोरी के साथ। आज की जो स्टोरी है वो सुनकर यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो बगैर आपको इंतज़ार करवाए, ओके जी, लेट्स स्टार्ट। मिस आयशा एक छोटे से शहर के प्राइमरी स्कूल में 5th क्लास की टीचर थी। उनकी आदत थी कि वो जैसे ही क्लास स्टार्ट करती थी तो सबसे पहले आई लव यू ऑल बोला करती थी। मगर ये वो भी जानती थी कि वो सच नहीं कहते। वो क्लास के तमाम बच्चों को यकसां प्यार नहीं करती थी। क्लास में एक ऐसा लड़का था जो मिस आयशा को एक आंख ना पाता। उसका नाम तारिक था। तारिक मेली कुचली हालत में स्कूल आ जाया करता था। उसके बाल बिगड़े हुए होते, जूतों के तस्मे खुले हुए होते और उसकी कमीज़ की कॉलर पर भी मैल का निशान होता। क्लास में भी उसका ध्यान कहीं और होता। मिस आयशा के डांटने पर वो चौंक कर उन्हें देखने तो लग जाता, लेकिन उस खाली खौली नज़रों से मिस आयशा को साफ साफ पता लगता रहता था कि तारिक जिस्मानी तौर पर क्लास में मौजूद होने के बावजूद भी दिमागी तौर पर गायब है। रफ्ता रफ्ता मिस आयशा को तारिक से नफरत होने लगी। क्लास में दाखिल होते ही तारिक मिस आयशा की सख्त तनकीद का निशाना बनने लगा। हर बुरी मिसाल तारिक के नाम से मंसूब की जाती। बच्चे इस पर खिलखिलाकर हंसते थे और मिस आयशा इसकी तजलील करके तस्कीन महसूस किया करती थी, लेकिन तारिक ने अलबत्ता कभी किसी बात का जवाब नहीं दिया था। मिस आयशा को वो एक बेजान पत्थर की तरह लगता जिसके अंदर एहसास नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। हर डांट, तंज और सज़ा के जवाब में वो अपनी जज्बात से हारी नज़रों से उन्हें देखा करता और अपने सर को झुका लिया करता था। मिस आयशा को अब उससे शदीद चिढ़ हो चुकी थी। पहला टर्म ख़त्म हुआ और रिपोर्टें बनाने का मरहला आया तो तारिक की प्रोग्रेस रिपोर्ट में मिस आयशा ने उसकी तमाम बुराइयां लिख मारी। प्रोग्रेस रिपोर्ट वालिदैन को दिखाने से पहले हेड मिस्ट्रेस के पास जाया करती थी। हेड मिस्ट्रेस ने जब तारिक की प्रोग्रेस रिपोर्ट देखी तो उन्होंने मिस आयशा को बुला लिया। मिस आयशा, प्रोग्रेस रिपोर्ट में कुछ तो प्रोग्रेस भी नज़र आनी चाहिए। आपने जो लिखा है उसे देखकर तो उसके वालिदैन उससे बिल्कुल ही नाउम्मीद आदत खाऊँ, लेकिन तारिक एक बिल्कुल ही बदतमीज़ और निकम्मा बच्चा है। मुझे नहीं लगता कि मैं उसकी प्रोग्रेस के बारे में कुछ लिख सकती हूँ। मिस आयशा नफरत अंगेज़ लहजे में बोलकर वहाँ से उठ आई। हेड मिस्ट्रेस ने एक अजीब हरकत की। उन्होंने अगले दिन मिस आयशा के डेस्क पर तारिक की गुज़श्ता सालों की प्रोग्रेस रिपोर्ट्स रखवा दी। मिस आयशा जब क्लास में दाखिल हुई तो उन्होंने उनकी टेबल पर नज़र पड़ी जहाँ पे तारिक की गुज़श्ता सालों की प्रोग्रेस रिपोर्ट्स रखी थी। पिछली क्लासों में भी इसने यही गुल खिलाए होंगे। मिस आयशा ने ये सोचा और रिपोर्ट्स पढ़ना शुरू की। क्लास 3 की रिपोर्ट निकाली तो रिमार्क्स पढ़कर उनकी हैरत की कोई इंतहा ही ना रही जब वो रिपोर्ट उसकी तारीफ़ों से भरी पड़ी थी। तारिक एक बहुत ही ज़हीन लड़का है, बिल्कुल हसास बच्चा है और अपने दोस्तों और टीचर से इंतहाई लगाव रखता है। आखिरी टर्म में भी तारिक ने पहली पोजीशन हासिल कर ली। मिस आयशा ने गैर यकीनी की हालत में क्लास 4 की रिपोर्ट्स खोली और ये देखकर हैरान रह गई कि तारिक ने अपनी माँ की बीमारी का बेहद असर लिया है। उसकी तवज्जो पढ़ाई से हट रही है। तारिक की माँ को आखिरी स्टेज का कैंसर तशखीस हुआ है। उसका घर में कोई ख्याल रखने वाला नहीं है, जिसका गहरा असर उसकी पढ़ाई पर पड़ रहा है। तारिक की माँ मर चुकी है और उसके साथ ही तारिक की ज़िंदगी की रमक भी। उसे बचाना होगा इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। मिस आयशा पर लर्ज़ा तारी हो गया और उन्होंने कांपते हाथों से प्रोग्रेस रिपोर्ट बंद की। आंसू उनकी आंखों से एक के बाद एक टपकने लगे। अगले दिन जब मिस आयशा क्लास में दाखिल हुई तो अपनी आदत मुस्तमरा के मुताबिक उन्होंने अपना रिवायती जुमला आई लव यू ऑल दोहराया, मगर वो जानती थी कि वो आज भी झूठ बोल रही हैं, क्योंकि आज पीछे बैठे हुए एक बेतरतीब बालों वाले बच्चे तारिक के लिए जो मोहब्बत उन्होंने अपने दिल में महसूस की थी वो क्लास में बैठे हुए और किसी बच्चे के लिए कभी हो ही नहीं सकती थी। लेक्चर के दौरान उन्होंने हस्ब मामूल एक सवाल तारिक पर दागा और तारिक ने हमेशा की तरह सर झुका लिया। और जब थोड़ी देर तक मिस आयशा की डांट फिटकार और अपने हम जमायत साथियों की हंसी की आवाज़ उसके कानों तक ना पहुंची तो उसने अचंभे में सर उठाकर उन्हें देखा तो खिलाफ तवक्को उनके चेहरे पर बिल न थे। वो मुस्कुरा रही थी। उन्होंने तारिक को अपने पास बुलाया और सवाल का जवाब बताकर उसे ज़बरदस्ती दोहराने के लिए कहा। तारिक 3-4 दफ़ा के इसरार के बाद आखिर बोल ही पड़ा। उसके जवाब देते ही मिस आयशा ने न सिर्फ खुद पुरजोश अंदाज में तालियां बजाईं बल्कि बाकी सबसे भी बजवाईं।
اب تو یہ روز کا معمول بن گیا تھا۔ مس عائشہ اسے خود ہر سوال کا جواب بتاتی اور اس کی خوب پذیرائی کرتی۔ رفتہ رفتہ پرانا طارق سکوت کی کور پھاڑ کر آخر باہر آ ہی گیا۔ اب مس عائشہ کو سوالات کے جواب بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، وہ بلا نقص خود ہی جوابات دے کر سب کو متاثر کرتا اور نت نئے سوالات پوچھ کر سب کو حیران بھی۔ اب اس کے بال بھی کافی حد تک سنورے ہوئے ہوتے تھے اور اس کے کپڑے بھی کافی حد تک صاف ہوتے تھے، جنہیں وہ شاید اب خود دھونے لگا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے سال ختم ہو گیا اور طارق نے دوسری پوزیشن حاصل کر لی۔ الوداعی تقریب میں سب بچے مس عائشہ کے لیے خوبصورت تحفے تحائف لائے اور انہیں مس عائشہ کی ٹیبل پر ڈھیر کرنے لگے۔ ان خوبصورتی سے پیک تحائف میں ایک پرانے اخبار میں بد سلیقہ طرز پر پیک تحفہ بھی تھا۔ سب بچے اسے دیکھ کر ہنس پڑے، کسی کو جاننے میں دیر نہ لگی کہ تحفے کے نام پر یہ چیز طارق ہی لایا ہوگا۔ مس عائشہ نے تحائف کے اس چھوٹے سے پہاڑ میں سے لپک کر اسے نکالا اور کھولا تو اس لیڈیز پرفیوم کی آدھی استعمال شدہ شیشی اور ایک ہاتھ میں پہننے والا ایک بوسیدہ سا کڑا تھا۔ مس عائشہ نے خاموشی کے ساتھ وہ پرفیوم خود پر چھڑکا اور وہ کڑا ہاتھ میں پہن لیا۔ تمام بچے یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے اور خود طارق بھی۔ وہ آ کے مس عائشہ کے پاس کھڑا ہو گیا اور کچھ دیر بعد اٹک اٹک کر کہنے لگا کہ آج آپ سے بالکل میری ماں جیسی خوشبو آ رہی ہے۔ وقت پر لگا کر رونے لگا۔ دن ہفتے مہینوں اور مہینے سالوں میں بدلتے، کہاں دیر لگتی ہے، مگر ہر سال کے اختتام پر مس عائشہ کو طارق کے نام کا ایک خط باقاعدگی سے موصول ہوتا تھا، جس میں لکھا ہوتا کہ میں اس سال بھی بہت سارے نئے ٹیچر سے ملا مگر آپ جیسا کوئی نہیں۔ رفتہ رفتہ وقت گزر گیا اور طارق کا اسکول ختم ہو گیا اور خطوط کا سلسلہ بھی۔ بہت سال گزرے اور مس عائشہ ریٹائر ہو گئی۔ ایک دن انہیں اپنے ڈاک میں طارق کے نام کا ایک خط موصول ہوا۔ انہوں نے کھول کے دکھا تو اس میں لکھا تھا کہ اس مہینے کے اختتام پر میری شادی ہے اور آپ کی موجودگی کے بغیر میں شادی کا سوچ تک نہیں سکتا۔ اور ایک بات اور، میں اپنی زندگی میں بہت سارے لوگوں سے ملا لیکن آپ جیسا کوئی نہیں، فقط ڈاکٹر طارق۔ ساتھ میں لفافے میں جہاز کا ریڑن بھی موجود تھا۔ مس عائشہ خود کو جانے سے روک نہیں سکتی تھیں، لہٰذا انہوں نے اپنے شوہر سے اجازت لی اور دوسرے شہر کے لیے روانہ ہو گئی۔ جب وہ شادی والے مقام پر پہنچی تو انہیں لگا کہ شاید تقریب ختم ہو چکی ہوگی، لیکن جب وہ اندر گئیں تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئیں کہ شہر کے بہت بڑے بڑے ڈاکٹرز، بزنس مین اور نکاح خواں بھی اکتایا ہوا کھڑا تھا، لیکن طارق بجائے تقریب کی ادائیگی کے گیٹ پر ٹکٹکی لگائے ان کی آمد کا منتظر تھا۔ جیسے ہی مس عائشہ گیٹ کے اندر داخل ہوئی تو سب نے دیکھا کہ کیسے اس ایک بوڑھی ٹیچر کو دیکھتے ہی طارق ان کی طرف لپکا اور ان کا وہ ہاتھ پکڑا جن میں آج تک انہوں نے وہ بوسیدہ سا کڑا پہنا ہوا تھا۔ وہ انہیں لے کر اسٹیج پر چلا گیا اور ہاتھ میں مائک پکڑ کر کہنے لگا، دوستو آپ سب مجھ سے اکثر میری ماں کے بارے میں پوچھا کرتے تھے اور میں آپ سے کہتا تھا کہ میں بہت جلد آپ کو ان سے ملواؤں گا، یہ میری ماں ہے۔ عزیز دوستو، اس خوبصورت کہانی کو صرف استاد اور شاگرد کے رشتے سے ہی منسوب کر کے مت سوچیے گا۔ اپنے ارد گرد دیکھیے، طارق جیسے کئی پھول مرجھا رہے ہیں جنہیں آپ کی صرف توجہ، عزت، محبت اور شفقت نئی زندگی دے سکتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں۔ اور ایک اور بات، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔